बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के हवाले से हमारे दो सब्जेक्ट हैं, हम उस मौजू पे बात करेंगे। एक तो है जो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इमरान खान साहब का जो केस है, स्पेशली जो तोशा खाना वाला, जिसमें नाजायज़ तरीक़े से उनको सज़ा दी गई है। दूसरा सब्जेक्ट है हमारा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का कंडक्ट और इलेक्शंस, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान का ख़त और इलेक्शन कमीशन का जवाब। हम इस मौजू पे बात करेंगे। ये दोनों बड़े इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट हैं। इस लिहाज से सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे जो आज होता रहा है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। ये तो किसी शक व शुबा से बालातर हो गई है ये बात कि मुतासिब जज हुमायूं दिलावर ने बग़ैर हमें सुने एक तरफा फैसला किया। और जब ये कहते हैं कि आप शवाहिद पेश नहीं कर सके, तो जब हम शवाहिद और गवाहान की फहरिस्त देते हैं तो 12 बजे वो कहते हैं 1:30 बजे ले आइए अपने गवाहान, और 1:30 बजे वो कहते हैं कि अब हम एप्लीकेशन जब देते हैं कि जनाब हमारे गवाहान कराची से आएंगे, इनको 1 या 2 दिन का टाइम दे दीजिए, तो वो फरमाते हैं अब ये गैर मुतल्लिका हैं। ये पाकिस्तान की तारीख का पहला केस है, क्रिमिनल केस, जिसमें मुल्ज़िम ये कहे कि मैंने अपने गवाह पेश करने हैं और जज कहे कि आपके गवाह इर्रेलेवेंट है, हम पेश करने की इजाज़त ही आपको नहीं देते। ये पाकिस्तान की तारीख का पहला केस है। और ये भी पाकिस्तान की तारीख का पहला केस है कि आप मुल्ज़िम मौजूद नहीं है, उसका वकील मौजूद नहीं है, और उन दोनों को उसको सुने बगैर आपने एक तरफा फैसला कर दिया और सज़ा सुना दी, और सज़ा 5 से 10 मिनट के अंदर एग्जीक्यूट भी होगी। और आपने जमान पार्क के दरवाजे तोड़ के और एक शख्स के बेडरूम के दरवाजे तोड़ के, और उस शख्स को, इमरान खान को, वो वाशरूम में वो कहता है मुझे कपड़े चेंज करने दें, वो आपने वाशरूम के दरवाजे तोड़ के चंद मिनट्स के अंदर आपने गिरफ्तारी कर ली। अभी वारंट ऑफ अरेस्ट साइन भी नहीं हुआ था, जारी होने दूर की बात है, आर्डर की कॉपी किसी के पास नहीं थी। ये है वो तर्ज अमल, जो ये है इंसाफ का दोहरा मेयार, ये है कानून के साथ मजाक, ये है इदारों की इन्वॉल्वमेंट, ये है हमारे पाकिस्तान के आईन की पामाली, ये है हमारे यहाँ कानून और इंसाफ का जनाजा उठता हुआ सामने नज़र आ रहा है, जिसमें से बदबू नज़र आ रही है। और न सिर्फ कहा जाता है कि इंसाफ हो, बल्कि होता हुआ नज़र आए। लेकिन पाकिस्तान की तारीख में हमने माजी में भी देखा, लेकिन आज सबके सामने, पूरी पाकिस्तानियों के सामने, पूरी दुनिया के सामने इंसाफ का कत्ल हमने अपनी आंखों से देखा। और जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब को सुप्रीम कोर्ट ये हुक्म देती है कि आप ये केस खुद सुन के फैसला करें जुरिस्डिक्शन पे और मेंटेनेबिलिटी पे और लिमिटेशन पे और इलेक्शन कमीशन के अथॉरिटी पे, ऑथोराइज्ड पर्सन पे आप फैसला करें, तो जस्टिस आमिर फारूक साहब सुने बगैर वो भी दोबारा उसी तीसरी मरतबा उसी जज को वापस भेज देते हैं। और ये करते हैं 3 तारीख को आर्डर, 4 की शाम को हमें आर्डर मिलता है, 4 अगस्त को 3 तारीख का आर्डर है, और 4 को ही चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब उसी मुतासिब जज को, हुमायूं दिलावर को, एक स्पेशल नवाजिश फरमाते हैं कि एक जज जो कि ट्रेनिंग पे जा रहा था यूके, उसको तब्दील करके उस हुमायूं दिलावर को नॉमिनेट कर दिया कि जी आज आप 5 तारीख को चले जाएं। कल बार बार सवाल हुआ कि जी उस जज साहब को जल्दी क्या थी? जल्दी ये थी कि उन्होंने उसी दिन शाम को 5 तारीख को ही लंदन यूके रवाना होना था। ये भी हुस्न इत्तेफाक है। हुस्न इत्तेफाक ये है कि जब ऐसे लोगों को, शरीफ बिरादरी को, या जिसको भी सज़ा मिलती है, तो वो लंदन भाग जाते हैं या दुबई भाग जाते हैं। और यहाँ जिस जज ने इमरान खान को सज़ा दी वो भी लंदन जाता है या दुबई जाता है या वहाँ जाता है। ये जगह कदरे मुश्तरक है। फिर यहाँ ये भी हमने माजी में देखा कि जिसको सज़ा होती है वो बीमारी का बहाना बना के लंदन चला जाता है, और यहाँ जो शख्स सज़ा देता है वो बीमार हो जाते हैं और हमारे केसेस ही नहीं लगते हैं।
وہ جج صاحبان ہی بیمار ہو جاتے ہیں. یہ قابل افسوس ہے, یہ حسن اتفاق ہے. اور یہ کیس آج والا جان بوجھ کے الیکشن کمیشن کے وکیل صاحب اس کو ڈیلے کر رہے ہیں تاکہ کیس کا فیصلہ جلدی نہ ہو اور اس دوران باقی کیسز میں گرفتاریاں ہم ڈال سکیں. کل آپ نے دیکھا ہے کہ پوری سرکاری مشینری حرکت میں آ چکی ہے. اب آئی جی صاحب کو بھی فکر لاحق ہو گئی کہ جناب جائیں, باقی کیسز پڑے ہوئے ہیں, وہ کیسز جس میں عمران خان صاحب کے عدم پیروی کیسز خارج ہوئے ہیں ضمانتیں. اور عدم پیروی کیوں؟ کہ جی وہ آئے نہیں ہیں. بھائی وہ کیسے آئیں کہ آپ وہ جان بوجھ کے نہیں آ رہے, آپ پروٹیکشن آرڈر جاری کریں. لیکن ان کو بھی جلدی ہو گئی. سائفر کے کیس میں ایف آئی اے کو بھی جلدی ہو گئی. اور باقی بھی جو آپ نے دیکھا ہے جہاں تماشا لگا ہوا ہے. اور کل اس فاشسٹ حکومت کے وہ سابق وزراء یہاں پریس کانفرنسز کل سے کیے جا رہے ہیں کہ سپریم کورٹ اس پہ نوٹس کیوں نہیں لیا. بھائی سپریم کورٹ کے پاس ایک پٹیشن آئی ہے اور الیکشن کمیشن کا وکیل سرکاری موجود ہیں, اٹارنی جنرل آفس موجود ہے. قاضی فائزہ صاحب کی ججمنٹ ہے کہ جب کوئی سرکاری وکیل کسی کیس کو کرنے کا نااہل ہو, یہ لکھ کے دے گا کہ میں یہ کیس ہم نہیں کر سکتے, ہمارے پاس اہلیت نہیں ہے, پھر آپ پرائیویٹ کونسل کر سکتے ہیں. تو کس کیپیسٹی میں آپ نے پرائیویٹ کونسل کیا ہوا ہے؟ صرف پرائیویٹ کونسل نہیں, یہ وہ کونسل ہیں جو نواز شریف اور اس کی فیملی کے مقدمات کے وکیل ہیں. ان کو الیکشن کمیشن کتنا امپارشل ہوگا, کتنا وہ ایک لحاظ سے غیر جانبدار ہوگا کہ وہ نواز شریف کی فیملی کا وکیل ہی ان کو پرائیویٹ وکیل ملا ہے جو آ کر کے یہاں مقدمہ لڑے. اور وہ مقدمہ جو 5 سے 10 منٹ اور آدھے گھنٹے کا کیس نہیں ہے, کیونکہ ضمانت دینے اور سینٹنس اور ججمنٹ کو سسپینڈ کرنے کے لیے بیسک صرف پرنسپلز دیکھے جاتے ہیں. اور یہاں تو پرنسپلز نہیں, سب کچھ غیر قانونی آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے. وہ سننے کی بجائے آج سارا دن وہ جناب کتابیں پڑھے جا رہے ہیں. چلو بھائی پڑھ لو تم یہ بھی, لیکن قابل افسوس بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے حکم کو اسلام آباد ہائی کورٹ نہیں مانتا, اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم کو ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج نہیں مانتی. اور ہم لوگ جو پچھلے 18 دن سے غیر آئینی اور غیر قانونی طور پر پابند سلاسل رکھا ہوا ہے کہ ایک دن کا بھی, ایک گھنٹے کا بھی حساب دینا پڑے گا کہ آپ لائف اینڈ لبرٹی کسی کی آپ کیسے خراب کر سکتے ہیں. اور اس کیس میں وہ توشہ خانہ جو ان لوگوں نے, جو شاہد خاقان عباسی ہو, نواز شریف ہو, تمام لوگوں نے وہ گھڑیاں بھی لیں اور ان کو ڈکلیئر بھی نہیں کیا. اور اس سے بڑا جرم گاڑیاں لیں جو خلاف ضابطہ, خلاف قانون وہ لے نہیں سکتے تھے, کیونکہ قانون میں لکھا ہوا ہے کہ گاڑیاں کوئی شخص نہیں لے گا. مریم نواز نے گاڑی لی, منصور اوان کا پروگرام آپ سب نے دیکھا ہے, ماشاءاللہ آپ سارے صحافی اور سوشل میڈیا کے دوست بیٹھے ہوئے ہیں. اور اس کے ساتھ زرداری صاحب نے 3 گاڑیاں لی, نواز شریف نے 1 گاڑی لی, یوسف گیلانی نے 1 گاڑی لی جو کہ نہیں لے سکتے. نیب کا کیس بنا اور نیب کے لا کو ہی تبدیل کر کے وہ ریفرنس ختم ہو گیا اور وہ کسی کورٹ میں نہیں پہنچا وہ کیس. اور جو مجرم تھے وہ بادشاہ بنا دیے گئے, جو مجرم تھے وہ مدعی بنا دیے گئے, اور جو مجرم تھے ان کے وکیل ہمارے خلاف وکیل ہیں الیکشن کمیشن کی طرف سے. یہ ہے الیکشن کمیشن کا کنڈکٹ اور اس کی امپارشلٹی, غیر جانبداری جو آپ سب دیکھ رہے ہیں. اب دوسری بات, آج دوسرے سبجیکٹ میں آپ آ رہا ہوں, اور ہمیں توقع اور امید ہے, ہم رول آف لا پہ بلیو کرتے ہیں, ہم آئین پہ بلیو کرتے ہیں, ہم عدالتوں کی طرف دیکھ رہے ہیں. یہ منصف ہی رول آف لا قائم کر کے اس ملک کو بچا سکتے ہیں. رول آف لا کے علاوہ دنیا میں کبھی کسی نے ترقی نہیں کی. اور ایک بات بتا دوں, مجھے بتائیں, پاکستان سے باہر بیٹھنے والا کوئی بھی ہمارا پاکستانی ہو یا کوئی بھی شخص ہو, آج آپ کا جو یوتھ ہے وہ یہاں سے بھاگ رہا ہے, لوگ یہاں سے پیسہ لے کے بھاگ رہے ہیں. وجہ کیا ہے؟ کہ ان کو آپ کے نظام انصاف پہ بلیو نہیں ہے, آپ کو یہاں کے قانون پہ بلیو نہیں ہے. کسی کو کسی بھی وقت اٹھایا جا سکتا ہے, غائب کیا جا سکتا ہے. کدھر ہے آج عمران ریاض جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے ہاتھوں سے غائب ہو گیا, اور ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو اٹھایا گیا جن کا پتہ ہی کوئی نہیں ہے. اور اس طرح کا طرز عمل کبھی ریاستوں کو ترقی نہیں دیتا. آج جتنی بے یقینی اور انسرٹینٹی ہے, اور روز آپ کا ڈالر بڑھ رہا ہے, روز آپ کا پیٹرول بڑھ رہا ہے,
रोज आपका बिजली के यूनिट आपके बढ़ रहे हैं, क्या गरीब आदमी को जिंदा रहने देना है? इस फाशिस्ट हुकूमत और उसकी आगे आने वाली एक्सटेंशन जो आज बैठी हुई है। और फिर कल एक एडवाइजर टू चीफ मिनिस्टर मोहसिन नकवी साहब, कंवर दिलशाद साहब कहते हैं जी अगले साल मई में हम इलेक्शन कराएंगे। भाई अगले साल मई में क्यों, आप 10 साल बाद करा लो। ज़ियाउल हक ने कहा था 90 डेज में इलेक्शन कराऊंगा, उसके बाद उसने 11 साल नहीं कराए, किसने पूछा? इसलिए कि आइन मुअत्तल था। आज भी आप आइन को प्रैक्टिकली मुअत्तल कर चुके हैं। आइन का आर्टिकल 224, आइन का आर्टिकल 48 सब आर्टिकल 5 ये वाज़ेह कर देता है कि इलेक्शंस 90 डेज में होने हैं, उसके अलावा कोई सेकंड ऑप्शन, कोई सेकंड राय नहीं है। और जब प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान नेशनल असम्बली को डिसॉल्व करे अंडर आर्टिकल 48, तो उसी 48 के सब आर्टिकल 5 में लिखा हुआ है कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने डेट देनी है। उसके अंदर इलेक्शन कमीशन के साथ कंसल्टेशन भी नहीं है। ना सिर्फ कंसल्टेशन नहीं है बल्कि उसमें प्रेसिडेंट साहब ने एज ए मैटर ऑफ कर्टसी उनको बुलाया है कि आए जी, चूँकि फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराना आपकी जिम्मेदारी है, आए मैं डेट देना चाहता हूँ, आए मेरे साथ कंसल्ट करें। और जो आज ख़त लिखा है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने, ये आइन की खिलाफ वर्जी है, कानून की खिलाफ वर्जी है और तौहीन अदालत भी है। वजह उसकी क्या है कि इस प्रिंसिपल को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान 1 मार्च और 4/4 के फैसले में, जो कि रिपोर्टेड जजमेंट भी अब हो चुकी है, उसको रीडिटर्मिन कर चुके हैं, उसको इंटरप्रेट कर चुके हैं, डिफाइन कर चुके हैं। तो अब उस इशू को, जिसको ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान डिटर्मिन कर चुकी है, तो इलेक्शन कमीशन प्रेसिडेंट को कहता है आपको पावर नहीं है, आपको अख्तियार ही नहीं है। एक बात वाज़ेह कर दें, अगर प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ये असम्बली डिसॉल्व न करते, बाई एफ्लक्स ऑफ टाइम ये डिसॉल्व हो जाती, तो उस सूरत में सेक्शन 57 वो फिर फील्ड में आ जाता इलेक्शन एक्ट का, जो कि अब वो प्रेसिडेंट से पावर हटा के इन्होंने इलेक्शन कमीशन को पावर दे दी है। लेकिन अगर असम्बली डिसॉल्व कर दे, हाँ वो गवर्नर करे तो गवर्नर, और अगर प्रेसिडेंट डिसॉल्व करे तो प्रेसिडेंट डेट देने का पाबंद है अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 48 सब आर्टिकल 5। जो आइन होता है उसके ताबे होते हैं तमाम कवानीन, कोई कानून आइन से ओवर एंड अबव नहीं होता। ये उल्टा बात कर रहे हैं। तो ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की, इसका मतलब है गैर जानिबदारी तो आपके सामने आ चुकी है कि वो किस कदर जानिबदार है। इसका मतलब ये है कि वो जो फाशिस्ट हुकूमत जिसका खात्मा 8 तारीख 9 तारीख को हुआ था शहबाज शरीफ की ज़ेर क़यादत, इसका मतलब है कि उनके साथ मिल के इन्होंने साजिश प्लान की थी ताकि हमने इलेक्शन विद इन टाइम नहीं होने देना। यही वजह थी कि कल से बड़ी तकलीफ होनी शुरू हो गई है। इसके बावजूद 2 पॉलिटिकल पार्टीज़ ने आज हमारे इस मुतालबे को एक्सेप्ट करने का फैसला किया है, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और JUI। ये अलग बात है कि मैं बबांगे तोहला आपको कहता हूँ कि पीपल्स पार्टी का कंडक्ट बिल्कुल वो दोगला रहा, मुनाफिकाना पॉलिसी थी कि जब आप सेंसस के इशू पे खुद कहते रहे, वो तो पीपल्स पार्टी PMLN के लोग भी कहते रहे कि जनाब हमने पुराने मरदमशुमारी पे इलेक्शन कराएंगे, लेकिन मुराद अली शाह की अपनी बात और पीपल्स पार्टी वालों ने कहा कि हमने पुरानी मरदमशुमारी पे कराएंगे, हम जाकर मुखालफत करेंगे। फिर वहाँ मुखालफत क्यों नहीं की? आपने एक बारूदी सुरंग खुद बिछा कर गए हैं जमहूरियत के खिलाफ, और फिर आज आप कहते हैं 90 डेज में इलेक्शन करा दें, कैसे मुमकिन है? लेकिन बहरहाल जिसको कहते हैं देर आया दुरुस्त आया, अगर उनको ये एहसास हो गया है तो हम जमहूरी ताकतों को वेलकम करेंगे कि हमारे इस मुतालबे के साथ खड़े हों। इसके बावजूद कि आज हमारे चेयरमैन जेल में हैं, इसके बावजूद हमारे हज़ारों की तादाद में वर्कर्स जेलों में सड़ रहे हैं, इसके बावजूद हमारा सैकड़ों हज़ारों की तादाद में लोगों को उठाया हुआ है, उनको कारोबार बंद किए हुए हैं, उनको काम नहीं करने दिया जा रहा, और उसके अलावा उनकी चादर चार दीवारी की पामाली हो रही है। इस सब कुछ के बावजूद हम इस बात का मुतालबा कर रहे हैं कि आइन के अंदर दी हुई शेड्यूल के मुताबिक अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं कराएंगे तो ये रियासती
کی جو بنیادیں ہیں وہ کھوکھلی ہو جائیں گی، ریاست نہیں چل سکتی. اور پھر اس جبر اور خوف کی فضا میں جو آپ الیکشن کرانے جا رہے ہیں اس کو کم کریں، اس لیے کہ الیکشن کی اگر شفافیت پہ انگلی اٹھ گئی تو آپ کے پاکستان کا بہت بڑا نقصان ہوگا، پاکستان کی عوام کا نقصان ہوگا، پاکستان کی ریاست کا نقصان ہوگا، اور ریاست کا نقصان ہمارا نقصان ہے. اس لیے کہ آج پاکستان کی 80% عوام اس کے باوجود جو کچھ یہ کر رہے ہیں، جس طرح جبر و تشدد کر رہے ہیں، اس کے باوجود آج عمران خان اور پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑی ہے. ہم اس ملک کی بقا چاہتے ہیں، ہم اپنے اداروں کو بھی یہ میسج دینا چاہتے ہیں، ہم ملک کی اسٹیبلشمنٹ کو یہ میسج دینا چاہتے ہیں، خدارا آگ سے کھیلنا بند کریں، پاکستان کی تاریخ سے سیکھیں. پاکستان میں 1960s میں اگر 70s میں اگر آپ نے سیکھا ہوتا تو ہمارا ملک دو لخت نہ ہوا ہوتا، آج ہم اکٹھے بیٹھے ہوتے. آپ کسی کی دشمنی اور کسی ایک بندے کی انا کے خلاف ایک بندے کی دشمنی میں اتنا آگے نہ چلے جائیں جو کہ آپ نے ماضی میں 16 مہینے یہ ایڈونچر کر کے دیکھ لیا کہ جس وقت آپ کے 24 بلین ڈالر آپ کے ریزرو تھے، آج آپ کے مانگے تانگے کے 4 بلین ڈالر ہیں. جس وقت آپ کی چلتا ہوا ملک بہترین 6.1% جی ڈی پی تھی، آج آپ کا 0.3% ہے اور آگے نیگیٹو ہو جائے گی. جب آپ کا ڈالر 170-178 کے درمیان فلکچویٹ کرتا تھا، آج آپ کا 320 پہ نہیں مل رہا. یہ ملک کو غیر یقینی کیفیت سے نکالیں. آپ کے لیے ریاست امپورٹنٹ ہونی چاہیے، عوام امپورٹنٹ ہے. اور اگر جس طرح کی بے روزگاری بڑھ رہی ہے، جس طرح مہنگائی 12% سے اٹھا کر کے آپ نے 38% پہ پہنچا دی ہے، اور یہ آگے 38 تک نہیں رہے گی، یہ 78% پر جائے گی. لوگوں کے پاس کھانے کو پیسے نہیں ہیں، لوگوں کو آپ نے کس چکروں میں ڈال دیا ہے. اور آج کیئر ٹیکر جو سو کارڈ بیٹھے ہوئے ہیں، کیا یہ کیئر ٹیکر یا یہ نگران غیر جانبدار کہلانے کے قابل ہیں کہ جو سارے ٹارگٹ کر رہے ہیں، پوری پولیس، پوری لا انفورسمنٹ ایجنسیز، کسی طریقے سے عمران کو اور پی ٹی آئی کو ہم کرش کر سکیں. لیکن لوگوں کے دلوں سے محبتیں کیسے نکالو گے؟ آپ نے وہ ریفرینڈم دیکھ لیا پشاور کا، آپ نے وہ ریفرینڈم حویلیاں کا دیکھ لیا. اس وقت عمران خان صاحب جیل میں تھے. اس سب کچھ کے باوجود اگر لوگ عمران سے محبت کر رہے ہیں، لوگ آپ کی ان حرکتوں سے نفرت کرنے لگ گئے ہیں، اور نفرت کا اظہار ووٹ کے ٹائم پہ ہوگا. اس لیے یہ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں. یہ ساری پی ٹی ایم کی جماعتیں یہ نہیں چاہتی کہ الیکشن وقت پہ ہو اور ان کو شکست فاش ہو. ہم یہ کہتے ہیں کہ ملک کی خاطر خدارا سارے اسٹیک ہولڈر سوچیں، تمام جمہوری طاقتیں بھی اپنے آپ کو ریکنسیڈر کریں، اور اس ملک کی خاطر، عوام کی خاطر اپنے رویوں کو ٹھیک کریں. تھینک یو سو مچ. کوئی ضروری سوال ہے کافی الیکشن کمیشن کی جانب سے جو صدر مملکت کو لکھا گیا ہے کہ وہ آئینی ترمیم کے بعد تو آپ کا اختیار نہیں رہا ہے.